बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से। जरा मेरी दुआ है कि आप जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, आमीन। और आज एक मैं आपसे बहुत ही अफसोसनाक खबर शेयर करने वाली हूँ। तो कहते हैं ना कि इंसान को जब इंसान एक कदम उठाता है ना, तो दूसरी जगह जो कदम हमने रखना होता है वो हमको नहीं अंदाज़ा होता कि हम रखेंगे भी या नहीं रखेंगे। क्योंकि सुबह हम उठते हैं, अपने सारे काम रूटीन के मुताबिक करते हैं, लेकिन हमें ये नहीं पता होता कि आज का दिन हमारे लिए खुशी लाएगा, क्या लाएगा। हम कहीं जा रहे हैं, वापस सही सलामत आएँगे या नहीं आएँगे। तो यही बात होती है ना कि इंसान को हमेशा अल्लाह पाक का डर रखना चाहिए अपने दिल में, और हमेशा तैयार रहना चाहिए अल्लाह पाक से मुलाकात के लिए। क्योंकि ये दुनिया फ़ानी है, जो यहाँ आया है उसने जाना भी है, लेकिन इंसान ये भूल बैठा है कि हमने अल्लाह पाक के यहाँ भी जाना है और अल्लाह पाक को जवाब देना है। बस सिर्फ़ यही दुआ कर सकते हैं, अल्लाह पाक हर किसी को हिदायत दे और अल्लाह पाक के बताए हुए कामों में अमलो पैरा होने की तौफ़ीक अता फ़रमाए, आमीन। इसके अलावा आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जो चैनल पे नए हैं, अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को फुल वॉच किया करें और लाइक शेयर कर दिया करें, बेल आइकॉन को ऑल पे प्रेस कर दिया करें। तो इंतहाई अफसोसनाक खबर है, मुझे बहुत ज़्यादा इस बात का दुख हुआ। देखें, ये टिकटॉक है, आजकल टिकटॉक का ज़माना है। हमारे पाकिस्तानी खासकर टिकटॉकर बहुत ही हाई उड़ रहे हैं और आसमान की बुलंदियों तक पहुंचना चाहते हैं, छूना चाहते हैं। लेकिन मेरी बहन और भाइयों, में आप लोगों को कहती हूँ, काम वो करो जो एक हद तक रह के करो, जिसमें अल्लाह पाक की नाराज़गी आप लोग ना लो। आप लोगों को पता नहीं है, अंदाज़ा है, आप लोग मुसलमान हैं, लेकिन ये आप लोग शायद भूल बैठे हो कि वो जो ऊपर बैठी हुई ज़ात है ना, जिसने हमें पैदा किया, जिसने हमें ज़िंदगी दी, जिसने हमें अनवा किस्म की नियामतें दी हैं, आखिर उसके सामने हमने पेश होना भी है। आप लोग सब कुछ इसी दुनिया को समझ रहे हैं ना, ये दुनिया आरज़ी है, चंद दिन की दुनिया है। तो इंसान ज़्यादा से ज़्यादा ये करना चाहिए कि अपनी आखिरत के लिए तैयारी करनी चाहिए, लेकिन अफ़सोस आज का इंसान बिल्कुल जानते-बूझते भी अंधा और बहरा बन चुका है। वो अल्लाह पाक की बताई हुई हदूद और अल्लाह पाक के बताए हुए कामों में नऊज़ुबिल्लाह वो उनको जुटला रहा है। बस पैसा कमाने के लिए एक-दूसरे के आगे हम लोगों ने ये बस ये बाज़ी लेने की कोशिश करी है, फलाँ बंदा आगे चला गया, फलाँ ने मुझसे ज़्यादा मालदार हो गया, फलाँ ने इतना पैसा कमा लिया है, इस तरह का काम कर रहा है, हम भी ऐसे करें। तो एक किसी की देखा-देखी जब ये हम काम करेंगे तो हम यकीनन हम तबाही की तरफ बढ़ रहे हैं। हमें कोई नहीं है कि हम पता नहीं है अब क्या मैं कह सकूँ, मेरे पास अल्फ़ाज़ ही नहीं है कि मैं इन लोगों को समझा सकूँ। तो आप लोगों से यही कहना था कि महक शहज़ादी जो बहुत बड़ी टिकटॉकर है, जो बहुत बड़ी यूट्यूबर है, वो ज़ोहैब पेंडू की शादी में जा रही थी और जाते हुए आगे से, जैसे हम तो बोसा कहते हैं ना, वो पता नहीं टुर्री कहते हैं या क्या कहते हैं, उसकी ट्रॉली आगे से आ रही थी और उस ट्रॉली से उनकी गाड़ी लगी है। पीछे से मेरा ख़्याल है उनकी जो ट्रैक्टर होते हैं ना, उनकी ना ही लाइट्स होती हैं, ना ही उनकी कोई ऐसा कानून वो फ़ॉलो करते हैं। तो वो भरी हुई ट्रॉली थी और ट्रैक्टर ने जो पीछे से उसकी गाड़ी को टच किया और सारे वो ट्रॉली उनकी गाड़ी पे जाके गिरी। इसके बाद उसको नाक पे भी चोटें आई हैं और मुँह पे भी बहुत ज़्यादा लगी है और सर पे बहुत ज़्यादा चोट आई है उसको। तो वहाँ पे किसी हॉस्पिटल में लेकर गए, लेकिन वहाँ पे डॉक्टरों ने उसको कोई नहीं ने इधर रखा, हॉस्पिटल में रेफ़र कर दिया, आगे ले आओ हॉस्पिटल। अब बेचारी की क्या कंडीशन है, क्या उसकी हालात है, ये तो रब ही जानता है या वो जानते हैं। लेकिन जब मैंने यूट्यूब पे ये खबर सुनी, तो सच पूछे मुझे इस बात का बहुत ही ज़्यादा दुःख हुआ। वो इतनी बड़ी भी नहीं थी, बच्ची थी बेचारी, लेकिन सबसे कसूरवार उसके कौन है? उसके घर वाले। अल्लाह ना करे उस बच्ची को कुछ हो जाए, तो उसके सारे के सारे गुनहगार उसके माँ-बाप और उसके भाई हैं, जो उसको खुद गैर मर्दों के सामने लेकर आते हैं। अब मैंने उसकी वीडियो देखी है वेला मुंडा की शादी पे, और वो वेला मुंडा की शादी पे चलो गई है। हम लोग शिरकत करते हैं अपने रिश्तेदारों में, फैमिलीज़ में, फ्रेंड्स सारा कुछ। लेकिन इंसान एक हद तक रह के शिरकत करता है ना, ये तो नहीं है ना कि उनके साथ ही नाचना गाना गैर मर्दों के साथ।
وہ میں کے غیر محرم تھے، ویلا منڈا اور رضوان بھائی جو ہیں، لیکن وہ اس کے ساتھ انہوں نے ناچ کیا ہے، انہوں نے جھومر ڈالا ہے، انہوں نے گانے وغیرہ بیٹھ کے کھائے ہیں، لیکن تھوڑا سا ویلا منڈا اور اس کے بھائی کو بھی شرم آنی چاہیے تھی، تھوڑا سا وہ بھی احساس کرتے، لیکن سب سے زیادہ قصوروار اس کا بھائی ہے جو غیر مردوں کے سامنے اپنی بہن کو لے کے جاتا ہے۔ اچھا مجھے یہ بتائیں کہ آپ لوگ اتنے گے گزرے ہیں کہ آپ لوگ اپنی بہن کو عزت کے ساتھ یہاں بیٹھ کے روٹی نہیں کھلا سکتے، اس کی ایجوکیشن مکمل نہیں کروا سکتے، آج نہیں تو کل آپ نے اس کو اگلے گھر بھی بھیجنا ہے، اور سسرال والے ہوتے ہیں کتنے دن تک وہ اچھے رہتے ہیں، اگر ان کے سامنے بنا چوں چرا کیے انسان لگا رہے وہ انسان اچھا ہے، اگر بول پڑے تو وہی انسان برا بن جاتا ہے، اور تانے تشنے اتنے ہوتے ہیں نا کہ زمین نہ اٹھا سکتی ہے بوجھ اور نہ ہی آسمان اٹھا سکتے، اتنے سخت اور اتنے جھلے کٹے آج کل کے سسرال والوں کے جملے ہوتے ہیں۔ اور یہ بچی اس بچی کو بھی کل تانے ملیں گے اگلے گھر جا کے، جب اس کو انکم مانگیں گے، جب اس کی یہ جو ٹک ٹاک کی یوٹیوب کی کمائی وہ مانگیں گے، کل وہ نہ دے گی تو وہی اس کا ہسبینڈ جو اس کو عزت کے ساتھ گھر لے کر گیا تھا کل وہی اس کو بولے گا تم مجرا کرتی تھی، تم یہ کرتی تھی، پہلی بات تو یہی میں بولا جاتا ہے، لیکن اس کا بھائی ہے جو خود لے کر جاتا ہے، خود تو اس کی ویڈیو بناتا رہتا ہے، اپنی بہن کی ایک غیرت مند بھائی ویڈیو بنا کے پبلک کرتا ہے، کتنی شرم کا مقام ہے۔ کون ایسا بھائی ہے جو اپنی بہن کی ویڈیو بنا کر کہتا ہے کہ لوگوں کے سامنے میں شیئر کروں؟ آپ لوگ اس کی سختی کے ساتھ پیش ہو، اگر یہ کرتی ہے تو سختی کے ساتھ پیش آؤ، لیکن سختی کے ساتھ یہ کیسے پیش آ سکتے ہیں؟ سارا کا سارا قصور جو ماں باپ کا ہے، بھائیوں کا ہے، بیٹھے بڑھائے دولت ان کے گھر میں آ رہی ہے، بہن کی کمائی جو کھا رہے ہیں، اس کے بعد وہ گاڑیاں لے کر دے رہی ہے، وہ بنگلے لے کر دے رہی ہے، وہ گھر بنوا رہی ہے، ان کی شادیاں کر رہی ہے، تو ڈوب مرنے کا مکان، ایک جوان بچی وہ اتنی آپ لوگ اس کے ساتھ زیادتی کر کے وہ گناہ کما رہی ہے، اور اس گناہ کے سارے زیادہ سے زیادہ حقدار ان کے ماں باپ اس کے اور اس کا بھائی، وہ بھائی جو ساتھ اس کو لے کر جاتا ہے، وہ بھائی جو اس کو ناچتے ہوئے غیر مردوں کے ساتھ اس کی ویڈیوز بناتا ہے۔ میں کہتی ہوں سب سے بڑا بے غیرت پاکستان میں نمبر 1 وہ بھائی ہے، اور ایک صبا کا بھائی ہے، صبا رانی کا بھائی ہے جو اپنی بہنوں کی ایسے کہتے ہیں آج فلاں کے ساتھ جا کے ویڈیو بناؤ، آج فلاں مرد کے ساتھ جا کے ویڈیو بناؤ، آدھا حصہ بھائی کا اور آدھا بہن کا ہوتا ہے۔ میں کہتی ہوں ڈوب مرنے کا مقام ہے ان بھائیوں کے لیے جو اپنی بہنوں کو خود لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں۔ آج کل کیا رہ گیا ہے اسلامی معاشرے میں، آج کل کیا رہ گیا ہے؟ ساری کی ساری بے حیائی اور بے غیرتی پاکستان میں ٹک ٹاک کی صورت میں آج کل جو لائیو آتی ہیں وہ لائیو ان کے ماموں چاچے کے بیٹے نہیں بیٹھے، وہ کوسچن کرتے ہیں، وہ ان کو بولتے ہیں، وہ فکرے کسے جاتے ہیں نا، کوئی بھی مسلمان عورت وہ برداشت نہیں کر سکتی، لیکن یہ والی برداشت کر رہی ہے، اسی وجہ سے برداشت کر رہی ہے کہ صرف اور صرف اس وجہ سے یہ بے غیرتی قبول کی جا رہی ہے کہ ہم لوگ پیسے کما رہے ہیں، اور اس پیسے پہ لعنت بھیجو جو بے شرمی بے حیائی سے لیے جائے۔ بس یہی تھوڑی سی باتیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنی تھی، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ کسی اچھی سی ویڈیو کے ساتھ، اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے، دعا میں یاد رکھنا ہے، میری تو دعا ہوتی ہے کہ اللہ پاک ہر بہن بھائی کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ اسی کے ساتھ چاہتی ہوں اجازت، اللہ حافظ۔